अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। ख़ातिन हज़रात, आपको याद होगा 9/11 जिसने दुनिया को बदल दिया। 9/11 के बाद जहाँ पे बहुत मारामारी हुई, लाखों की तादाद में लोगों को मार दिया गया और सिर्फ उनके फेथ की बुनियाद पर, उनकी ईमान और कायद की बुनियाद पर और उनकी रिलीजन की बुनियाद पर उनको मारा गया। उसमें एक चीज़ ये भी हुई थी कि एक नया तजुर्बा किया गया, एक जेल बनाया गया जिसका नाम था गुआंटानामो बे। आपको याद होगा। और उसकी कितनी जानका किस्म की खबरें और उनकी स्टोरीज वो आप सुनते रहे हैं, किस तरीके से वो सारे मामलात हुए, किस तरीके से लोगों को पकड़ के, आपको याद है पाकिस्तान से भी जनाब मुशर्रफ ने मुख्तलिफ लोगों को पकड़ के दिया उनको, और वो ले गए वहां पे जाके उनको इतना टॉर्चर किया गया, वाटर बोर्डिंग की गई। यानी आप बता नहीं सकते जो उन्होंने सहा। वो तो और बात है, आप उनको बयान नहीं कर सकते जो जो उन्हें जिन जिन मजालिम में से उनको गुजारा गया, किस तरीके से उनको टॉर्चर किया गया, क्योंकि वो क्यूबा का एक हिस्सा था, उसके ऊपर कोई इंटरनेशनल लॉ भी नहीं लगता था। और वहां पे उन्होंने एक ऐसा वो जेल बनाया कि जिसके ऊपर मतलब एक किताबें लिखी जाएंगी बाद में, अभी भी कुछ लोगों ने लिखी हैं। जिन लोगों ने लिखी हैं, जो कि वहां पे रहे हैं, उन्होंने चंद दिन पहले, तकरीबन 10 दिन पहले, उन्होंने एक खत लिखा है प्रेसिडेंट बाइडन को। और उन्होंने उस खत में बड़ी दर्दनाक किस्म की अपील की है और बहुत ही जज्बाती किस्म का उन्होंने एक खत लिखा है, और उन्होंने उसमें अपील की है प्रेसिडेंट बाइडन से। क्या अपील की है, मैं आपको उसको खुद जो वो है उनका जो लेटर है वो मैं आपको दिखाता हूँ, और आपको पता चलेगा कि किस तरीके से ये सारे मामला जो हैं वो हो रहे हैं, और क्या क्या तरीका है जिस तरीके से उन्होंने अपील की है, और इसकी कितनी शिद्दत से जरूरत महसूस की जा रही है। अब ये देखिए कि ये एक लेटर है जिसको आप देख रहे हैं, और ये लेटर मुख्तलिफ जगहों पे छपा है। ये मैं आपको बताता जाता हूँ, और साथ साथ आपको थोड़ा सा इसका जिस्ट भी बताता जाऊंगा। ये ओपन लेटर है टू द प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, और लिखने वालों में से एक मंसूर दयाफी हैं, मौज़म बेग हैं, ये यूके के हैं, लखदर बुमिदियान हैं, समी अलहज हैं, अहमद अरचडी हैं, और ये तीन तीन लोग और भी हैं। टोटल 7 लोगों ने ये खत लिखा है, और उन्होंने बेसिकली ये कहा है कि प्रेसिडेंट बुश साहब ने इसको ओपन किया था, ओबामा ने इसको प्रॉमिस किया कि बंद करेंगे, लेकिन उन्होंने नहीं किया। और इसको उन्होंने ये कहा है कि आपको अब ये एक मौका मिला है कि आप इसको बंद करें। उसमें उन्होंने एक तस्वीर भी दिखाई है जिसमें आपको पता ही है कि वहां पे क्या हालत थी लोगों की, और सिर्फ मुसलमान होने की वजह से लोगों को पकड़ा गया और उनको जलील और रुसवा करके रख दिया गया, और कई लोगों को सारी जिंदगी की ऐसी ऐसी जख्म लगाए कि उनमें से वो जान बर ही नहीं हो सके। उनको हर वक्त वो शैकल्स में रखते थे और हर वक्त उनको तबाह करते थे। तो वो ये कह रहे हैं कि वी राइट टू यू एज फॉर्मर प्रिजनर्स ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स held without charge or trial at the military detention facility at Guantanamo Bay, who have written books about our experiences. ये वो लोग हैं जिन्होंने सारों के सारों ने रिहा होने के बाद किताबें लिखी हैं अपने एक्सपीरियंसेस के हवाले से। उसमें उन्होंने पहले कहा कि हम आपको वेलकम करते हैं, और आपने ये जो मुस्लिम बैन उठाया है जो कि ट्रंप ने लगाया था उसको भी उन्होंने वेलकम किया है। फिर वो ये कहते हैं कि जी, डिस्पाइट सम पॉजिटिव डेवलपमेंट्स इंक्लूडिंग द रिपील ऑफ द मुस्लिम बैन, there is another deeply flawed and unjust process that has continued through 5 US presidential administrations spanning 2 decades. वो कह रहे हैं कि पिछले 5 सुदूर जो हैं अमरीकी, उनके दौरान ये सारा सिलसिला चलता रहा गुआंटानामो बे का, और उसकी तरफ हम आपकी तवज्जो दिलाना चाहते हैं। और उसमें उन्होंने फिर मिसाल दी है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की, और कुरान पाक में जो वाकया बयान किया गया, और जिस तरह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उन्होंने जेल में डाला था। तो वो वाकया जो है वो वही वाकया है जो बाइबल में भी दिया गया, तो उसको उन्होंने एक बुनियाद बना के उनसे अपील की है। तो उन्होंने ये भी लिखा है कि ऑल्दो मोस्ट ऑफ अस वर रिलीज्ड अंडर प्रेसिडेंट बुश, एवरीवन वाज होपफुल दैट प्रेसिडेंट ओबामा वुड फॉलो थ्रू विद हिज एग्जीक्यूटिव ऑर्डर टू क्लोज गुआंटानामो इन 2009। तो उन्होंने कहा कि हमें उम्मीद थी कि ओबामा इसको बंद करने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो ऐसा नहीं हो सका। तो ये भी उन्होंने फिर लिखा है कि मैनी ऑफ अस वर एब्डक्टेड फ्रॉम आवर होम्स in front of our families and sold for bounties to the US by nations that cared little for the rule of law. कि हमें अपनी फैमिलियों के सामने पकड़ के अमेरिका के हवाले कर दिया गया, और कुछ चंद टकों के हवाले से उसके बदले में वो लिए गए और हमें अमेरिका को दे दिया गया। अब ये भी वो साथ लिख रहे हैं कि some of us had children who were born in our absence. हमारे कई लोगों के जो बच्चे थे वो हमारी एब्सेंस में वहां पे पैदा हुए,
اور گرو اپ ہوئے کیسے؟ ہمارے بغیر. آپ اندازہ لگائے کہ کیا مزری کی کیا حالت ہے. اب آگے جا کے وہ کہہ رہے ہیں موسٹ آف دا پرزنرز کرنٹلی اور پریزنٹلی ڈیٹینڈ ایٹ گوانٹانامو بے ہیو نیور بین ٹو دا یونائٹڈ اسٹیٹس. وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں میں سے اکثر جو ہیں وہ کبھی امریکہ نہیں گئے تھے. دس مینس دیٹ آور امیج آف یور کنٹری ہیز بین شیپڈ بائی آور ایکسپیرینسز ایٹ گوانٹانامو بے. ہم اب امریکہ کے بارے میں جب ہم سوچتے ہیں تو ہمیں یہ امریکہ نظر آتا ہے کہ امریکہ اس طرح کا ہوگا جو کہ ہم نے گوانٹانامو میں دیکھا ہے. In other words, we have only been witnesses to its dark side. یعنی جو اس کا ڈارک پہلو ہے، اندھیر نگری جو انہوں نے مچائی ہوئی ہے، ہم صرف اسی کو دیکھ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں considering the violence that has happened at Guantanamo, we are sure that after more than 19 years you agree that imprisoning people indefinitely without trial while subjecting them to torture, cruelty and degrading treatment with no meaningful access to families or proper legal system is the height of injustice. یہ انتہا ہے نا انصافی کی کہ آپ کسی کو ٹرائل کے بغیر، کسی کو کسی بھی الزام کے بغیر آپ ان کو اندر کر دیں. اب وہ یہ آگے جا کے یہ کہہ رہے ہیں کہ دیر آر اونلی 40 prisoners left in Guantanamo. ابھی بھی اس وقت 40 جو ہیں وہ رہتے ہیں وہاں پہ. We are told that the cost of each prisoner is $13 million per annum. دیکھیں کیا ان کے کھابے ہیں، کس طریقے سے یہ کھاتے ہیں. یعنی ایک آدمی کا خرچہ $13 ملین ایک سال کا لگاتے ہیں. اس کے اوپر کیا لگتا ہے؟ اس کو تو کھانے کو پتہ نہیں دیتے ہیں یا کس طرح دیتے ہیں، باقی یہ سب خود کھا جاتے ہیں. $13 ملین خرچہ ہوتا ہے ایک بندے کے اوپر. That means that the United States spends $520 million a year on imprisoning men who will never be charged or convicted in a US court. یعنی وداؤٹ اینی ایلیگیشن، کسی بھی کے اوپر چارج کے بغیر $520 ملین سال کا آپ خرچ کر رہے ہیں اس کے اوپر. یعنی اس کی کیا ریزن کیا دے سکتے ہیں؟ کیا اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں آپ؟ پریزیڈنٹ بش اوپنڈ اٹ، پریزیڈنٹ اوباما پرومسڈ اٹ ٹو کلوز اٹ، لیکن فیل ہوا، اس نے کچھ بھی نہیں کیا. At your inauguration, you told the world we will be judged, you and I, by how we resolve these cascading crises of our era. Cascading کا مطلب ہوتا ہے کہ فال کرنا، بہت تیزی سے نیچے فال کرنا. جو ہمارے جو کرائسس ہیں، یہ بائیڈن نے اپنی جو ہوئی تھی انوگریشن اس پہ یہ کہا تھا کہ ہمارے بہت شدید قسم کے کرائسس ہیں، بہت زبردست بحران ہیں. وی ول رائز ٹو دی اوکیزن. تو یہ اس کو یاد کرا رہے ہیں کہ جناب یہ آپ نے کہا تھا، ناؤ یو مسٹ رائز ٹو دی اوکیزن. اٹ از دیئر فار آور سجیشن دیٹ دی فالوئنگ اسٹیپس آر ٹیکن ٹو کلوز گوانٹانامو. اب یہ اس میں انہوں نے مختلف تجاویز دی ہیں. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ سب لوگوں کو جو ریلیز کیے جا سکتے ہیں ان کو امیڈیٹلی ریپیٹریٹ کیا جائے ان کے اپنے ہوم کنٹریز میں. پھر انہوں نے کہا دا آفس فار دا اسپیشل انوائے از ری اوپنڈ اینڈ سوٹیبل کنٹریز آر ساٹ ٹو ریسٹارٹ دی ریسیٹلمنٹ پروسیس. ایک اسپیشل انوائے جو ہے اس کا آفس کھولا جائے اور ان کے ذریعے سارا کچھ ان کو ریپیٹریٹ کیا جائے اور بھیجا جائے ان کے گھروں. آج تک نہ کچھ چارج لگایا گیا ہے، نہ ان کے اوپر کچھ ثابت ہوا ہے، اور ان کے اوپر صرف تباہی ان کی بربادی کر کے رکھ دی گئی ہے. Appropriate measures are taken to ensure that former prisoners are granted the means to start a meaningful life. اب دیکھیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایک میننگ فل لائف، ان کا حق ہے کہ ان کو چھوڑا جائے اور ان کو ایک میننگ فل لائف گزارنے کے لیے ان کی مدد کی جائے. دی کانسیپٹ آف فار ایور پرزنرس از ریسنڈیڈ. یہ جو آپ یہ کانسیپٹ نا کہ یہ ہمیشہ کے لیے یہ قیدی ہیں ہمارے، اس کو ختم کریں. ریپیٹریشن ریسیٹلمنٹ شوڈ ناٹ ٹیک پلیس بائی فورس اینڈ پرزنرز آر ناٹ ریسیٹلڈ ویئر دے ول فیس آربیٹری امپریزمنٹ ونس اگین. یہ نہ ہو کہ آپ ان کو اس جگہ پہ بھیج دیں جہاں پہ ان کے اوپر پھر جا کے کیسز شروع ہو جائیں. تو پیریوڈک ریویو بورڈ رپورٹس شوڈ بی سسپینڈڈ. یہ اس طرح کے انہوں نے مختلف جو مطالبات ہیں وہ کیے ہیں، 8 کے قریب مطالبات ہیں. اور یہ آپ دیکھیں کہ یہاں سے اگر آپ پوری ان کی دیکھیں کہ کیا انہوں نے مطالبات کر کے آخر میں وہ کہہ رہے ہیں کہ گوانٹانامو کازز ڈیپ ڈسٹرسٹ ان واٹ امیرکا سیز اینڈ اسٹینڈس فار. یعنی آپ کے جو کولوفیل ہے اس کا جو تضاد ہے اس کو یہ ظاہر کرتا ہے. 49 کنٹریز سے انہوں نے کہا ہے کہ لوگ آپ کے اس گوانٹانامو میں آئے تھے، ان کا کیا قصور تھا. Despite the abuses after detention, many of us befriended and welcomed into our homes former US soldiers who guarded us. یعنی جو رہا ہوئے ہیں انہوں نے جو اپنے فارمر ان کے جو گارڈ ہوتے تھے ان کو اپنے گھروں میں بلایا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا. تو اب یہ جو یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کو اب چھوڑیں اور اس کو ختم کریں. اور یہ 7 لوگ ہیں جنہوں نے یہ لیٹر جو ہے وہ لکھا ہے. اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے خط تو لکھ دیا ہے، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا اثر ہوگا؟ اللہ کرے کہ ایسا ہو سکے. لیکن جو بائیڈن کا جو بیک گراؤنڈ ہے، جس طریقے سے ہم نے ان کو ہمیشہ دیکھا ہے، اور جو پریزیڈنٹ اوباما کے صدارت کے دوران بھی
एज वाइस प्रेसिडेंट उनका रोल रहा है, उसको देखते हुए तो मुझे नहीं लग रहा कि प्रेसिडेंट बाइडन कोई इतना बड़ा कोई स्टेप लेंगे। अगर नहीं लेंगे तो अमेरिका के ऊपर वैसे ही जो पहले ही इतना बड़ा बुरा एक तासुर उनका पूरी दुनिया में है, उसमें मजीद इजाफा हो। अगर ले लें तो बड़ी अच्छी बात है। अमेरिका के शहरियों का भी जो टैक्स पेयर्स की मनी है उसका भी जरा भला हो जाएगा और अमेरिकी शहरियों का भी कुछ भला हो जाएगा, और उनकी वजह से कुछ दुनिया में कुछ लोगों की जिंदगियों के ऊपर भी कुछ बेहतर असर पैदा हो सकेगा। लेट्स सी, लेट्स होप अगेंस्ट द होप, लेकिन कम से कम होप होनी तो चाहिए। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।